बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सोशल मीडिया टॉक शो के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान अली रज़ा शाफ और आज हम बात करेंगे, बहुत आम खबरें हैं वो आपके सामने रखनी है। काजी फ़ाइज़ है साहब जो कि चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है, उनकी एक्सटेंशन का जो मामला है वो कई अरसे से चल रहा है और उसके ऊपर कई शक व शुबहात का भी इज़हार किया गया है। उसी एक्सटेंशन ने जो मखसूस नशिस्तों का फ़ैसला है, उस फ़ैसले में भी जो चीज़ें थी वो आपके सामने आई थी, तो उसके ऊपर एक बड़ा अहम ब्रेक थ्रू हुआ है या एक बड़ी अहम खबर है वो आपसे शेयर करनी है। जो सितंबर का महीना है ना जी, ये बड़ा इम्पोर्टेंट महीना है। इस महीने में बहुत सी अहम डेवलपमेंट्स जो है वो होने जा रही हैं, जिनमें से एक जो डेवलपमेंट है वो आइनी पैकेज के हवाले से, जिस आइनी पैकेज के को लेकर के एक महाज खड़ा किया गया था शरह दस्तूर पर, वो वही आइनी पैकेज है। तो इस हवाले से आज एक अहम खबर आई है, चूँकि इससे पहले हम यही सुनते रहे कि कादी फ़ाइज़ साहब ने जो है वो इनकार किया है कि वो एक्सटेंशन नहीं लेंगे, अपनी मुद्दत मुलाजमत को बढ़ाएंगे नहीं। और आपको पता है कि काजी साहब का एक असूल रहा है। दूसरी बात ये कि इस वक्त जो मामला चल रहे हैं, इस वक्त जो हुकूमत का पूरा एक सेटअप है, हुकूमत का पूरा एक फंक्शन बना हुआ है, उसमें काजी फ़ाइज़ साहब का बड़ा अहम किरदार है। किरदार से मुराद एक सिंक्रोनाइजेशन होती है किसी भी सेटअप की, जैसे माजी में भी रही है। इमरान खान साहब की भी जो माजी के चीफ जस्टिस थे और बाकी सारा एक सेटअप था उनके साथ थी। मैं इस को कोई पॉलिटिकल रंग में बात नहीं कर रहा। सिंक्रोनाइजेशन ये होती है कि अगर काजी फ़ाइज़ साहब हुकूमती अमूर में, इंतज़ामी अमूर में वो मुदाखलत नहीं कर रहे, जिसके ऊपर हमेशा पार्लियामेंट को एतराज़ रहा है, तो डेफिनेटली हुकूमत को वो सूट करते हैं काजी फ़ाइज़ साहब। दूसरा मामला ये है कि IMF का ये दबाव है, IMF का ये मुतालबा है जो पेंशन्स, क्योंकि पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा हिस्सा ख़जाने का वो पेंशन्स की मद में चला जाता है, वो किसी खाते में नहीं आता। वो पेंशनर्स को जो पैसे जाते हैं उसके ऊपर IMF कहता है कि ये अपना जो है वो बोझ, ये जो मामला है इसको आप कम करें, इसको किसी तरीके से सॉर्ट आउट करें। अब उसके लिए ये तरीका जो है वो अडॉप्ट किया जा रहा है, या ये प्लान है कि पेंशनर्स का जो दबाव है वो कम करने के लिए आप सरकारी मुलाजमिन की मुद्दत मुलाजमत बढ़ा दें। जब उनको 1 2 3 साल बढ़ा देंगे आप मुद्दत मुलाजमत, तो उससे ये होगा कि जो 65 साल की उम्र में लोग रिटायर्ड होंगे और उनको उसके फौरी बाद पेंशन मिलना शुरू हो जाएगी, उन्हें वही पेंशन, अगर वो 2 साल 3 साल उनकी मुद्दत मुलाजमत में तोसी होती है, 2 3 साल के जो खजाना आपने उधर जाना है, जो पेंशन की मद में उनको पैसे जाने हैं वो नहीं जाएंगे, वो ख़जाने में किसी और जगह पे लगेंगे, तब तक पाकिस्तान के हालात बेहतर भी हो जाएंगे। तो ये सारा प्लान है, इसलिए ही मुद्दत मुलाजमत जो है वो बढ़ाई जा रही है। अब जब एक बंदे की तो बढ़ाई नहीं जा रही, सबकी बढ़ाई जा रही है, तमाम सरकारी मुलाजमिन की बढ़ेगी, तो फिर उसमें काजी साहब भी आएंगे, तो इसमें कोई इशू नहीं है। अब काजी साहब जब अब उसमें आ रहे हैं, अब इसमें अहम ब्रेक थ्रू जिसकी मैं बात कर रहा हूँ तो ये था कि वफाकी वज़ीर स्पोर्ट्स हैं, जो राना सनाउल्लाह साहब हैं, वज़ीर-ए-आज़म के सियासी अमूर के मशीर भी हैं। उन्होंने अपने एक इंटरव्यू में बात की कि काजी साहब से जब वो अटॉर्नी जनरल और वज़ीर कानून की बात हुई तो उन्होंने मना कर दिया था कि मैं एक्सटेंशन नहीं लेना चाहता। काजी साहब ने कहा मैं नहीं लेना चाहता, मेरा कोई इरादा नहीं है एक्सटेंशन लेने का, अगर आपको मेरे लिए एक्सटेंशन का प्लान रखते हैं तो मैं इंटरेस्टेड नहीं हूँ। लेकिन इसमें अहम पहलू ये है कि काजी साहब ने फिर ये बात उनसे हुई बकौल राना सनाउल्लाह साहब की, कि उन्होंने कहा अगर सबकी एक्सटेंशन बढ़ रही है, तमाम सरकारी मुलाजमिन की जो एक्सटेंशन है वो मुद्दत मुलाजमत है वो बढ़ रही है, तो फिर ठीक है। मतलब इसका मतलब उन्होंने रजामंदी का, बकौल राना सनाउल्लाह साहब की, कि रजामंदी का इजहार इस तरह से किया कि अगर सबकी बढ़ रही है तो फिर ठीक है, और इसमें डेफिनेटली उनको कोई मसला नहीं होना चाहिए, क्योंकि फिर सिर्फ काजी फ़ाइज़ साहब की मुद्दत मुलाजमत नहीं बढ़ रही, बाकी तमाम जजेस की बढ़ रही हैं। अगर मंसूर अली शाह साहब का इनके बाद टेन्योर फिर आना ही आना है, उन्होंने जो सीनियर प्यूनी जज है, तो उनको भी तो 1 साल मतलब मज़ीद जो है वो उनको मिल जाएगा। बाकी जो जजेस हैं उनकी भी बढ़ेगी जो रिटायर होने वाले हैं, और जो अभी कमिंग डेज में रिटायर होने वाले हैं वो भी दो जितने भी वो उनकी उम्र 2 3 साल जो बढ़ेगी, उनको भी ये जो मतलब पैकेज मिलेगा, तो ये सबके लिए है। तो ये सारा मामला है। अब काजी साहब का अगर ये वाकई हामी उन्होंने इस सेंस में भरी है कि तमाम सरकारी मुलाजमिन की बढ़ रही है तो फिर ठीक है, तो फिर ये मैं समझता हूँ कि हुकूमत के लिए अच्छा एक शगुन ये चीज़ खबर साबित हो सकती है। लेकिन पीछे के लिए या जो लोग काजी साहब की रिटायरमेंट का इंतज़ार कर रहे हैं तो उनके लिए कोई अच्छी खबर नहीं है, उनके लिए ये कोई अच्छा जो है वो जेस्चर या सिग्नल नहीं है। डेफिनेटली राना सनाउल्लाह साहब कानून साजी की जो बात करें कि कानून साजी के लिए नंबर्स पूरे हैं कि नहीं पूरे, मेरी इतलात के मुताबिक नंबर्स तो तादाद से ज़्यादा हैं।
جو تعداد مطلوبہ چاہیے قانون سازی کے لیے، آئینی پیکج کے لیے، مدت ملازمت بڑھانے کے لیے، اس سے بھی زیادہ نمبرز کا ایشو نہیں ہے۔ ایشو یہ ہمیشہ ہوتا ہے کہ جو وقت سے پہلے یہ چیز فلوٹ کر دی جاتی ہے مارکیٹ میں، اس کے بعد بہت سی ایسے چیزیں ہوتی ہیں کہ ناکام ہو جاتے ہیں۔ دیکھیں جیسے اس سے پہلے وزیر قانون نے یہ کہہ دیا کہ قاضی صاحب کی ایکسٹینشن کا معاملہ، اس طرح کی بات جب انہوں نے ہنٹ دیا تھا کہ ایکسٹینشن دی جا سکتی ہیں کچھ ایسا، تو وہ پھر مخصوص نشستوں کی صورت میں آپ نے دیکھا وہ جو فیصلہ آیا، کیونکہ ججز ڈیفینسو ہو گئے تھے مبینہ طور پر، وہ جو ایک سارا ایک تاثر ملا مخصوص نشستوں کے فیصلے کی شکل میں، تو یہ وقت سے پہلے شاید رانا ثناء اللہ صاحب کو یہ بات اگر وہ نہ کرتے، جو کرنا چاہ رہے ہیں وہ کر دیتے، تو پھر مزید جو ہے وہ اس میں کوئی ریئیکشن، اب دیکھیں اب اس پہ کیا آتا ہے دوسری طرف سے، شاعرہ دستور سے یا باقی جو لوگ نہیں چاہتے کہ ایسا ہو، وہ کیا ریئیکشن دیتے ہیں، وہ امپورٹنٹ جو چیز ہے اس کو اب دیکھا جانا چاہیے۔ باقی بات ہے جی پارلیمنٹ کا استحقاق ہے کہ وہ قانون سازی اگر کرنا چاہیں تو وہ کر سکتے ہیں۔ پارلیمنٹ ہے، قانون ساز اسمبلی ہوتی ہے، اس کا کام ہے آئین سازی ہوتا ہے۔ اگر وہ آئین سازی نہیں کرے گی، قانون سازی نہیں کرے گی تو وہ کیا کرے گی؟ چھولے تو نہیں بیچے گی نا، ان کا یہ کام ہے قانون سازی کرنا، تو اس کو اس چیز سے تو ان کو نہیں روکا جا سکتا۔ اس کے ساتھ دوسری جو خبر ہے ہم آپ سے ڈسکس کرنا چاہتے ہیں وہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی ہے۔ پی ٹی آئی کا ایک اپروچ تھی پی ٹی آئی کی کہ وہ مولانا فضل الرحمان کی جو اسٹریٹ پاور ہے اس کو استعمال کر کے عمران خان کے لیے کوئی رستہ نکالیں گے مفاہمت کا، یا ان کی رہائی کا رستہ نکالیں گے، یا پی ٹی آئی کے لیے کوئی نرم گوشہ پیدا کریں گے، یا کوئی ایسا اپنے لیے رستہ پولیٹیکل بنانے کی کوشش کریں گے۔ تو اس کے لیے ہر طرح کی کوشش کی جاتی رہی کہ پی ٹی آئی کے ساتھ احتجاج کیا جائے گا، اسٹریٹ پاور ان کی استعمال کی جائے گی، لیکن اس وقت مجھے وہ لگتا ہے وہ امیدیں جو ہیں وہ دم توڑتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ اس کی وجہ ہے کہ جو مولانا فضل الرحمان کی جماعت کے سینیٹر ہیں کامران مرتضیٰ، انہوں نے واضح طور پر آج کہہ دیا ہے کہ تحریک انصاف کو ہم نے واضح طور پر بتا دیا ہے کہ ہمارا یہ فیصلہ کہ ہم سڑکوں پر احتجاج کریں گے، تو یہ ہم اگر احتجاج کریں گے تو ہم اپنا احتجاج الگ سے کریں گے، ہم کسی کے احتجاج کا حصہ نہیں بنیں گے۔ یعنی کہ مولانا فضل الرحمان نے یہ واضح طور پر پی ٹی آئی کو بتا دیا ہے کہ ہم اگر احتجاج کریں گے بھی تو ہم آپ کے احتجاج کا حصہ نہیں بنیں گے، ہم آپ کے ساتھ نہیں ہیں۔ تو اس کا مطلب ہے کہ وہ جو پی ٹی آئی، چونکہ اگر پی ٹی آئی اکیلے کوئی احتجاج کرنے جاتی ہے یا کوئی جلسہ کرتی ہے تو آپ کو پتہ ہے کہ ان کو ایک تو اجازت نہیں ملتی، پھر ان کا جو ٹریک ریکارڈ ہے 9 مئی والا، اس کی وجہ سے ان کا کریک ڈاؤن بھی ہوتا ہے کہ کہیں کوئی انتشار کا معاملہ نہ ہو جائے۔ تو جب وہ ان کی یہ اپروچ تھی پی ٹی آئی کی کہ مولانا فضل الرحمان کے ساتھ بیٹھیں گے، ان کے ساتھ احتجاج کریں گے، تو پھر شاید یہ کریک ڈاؤن بھی نہ ہو اور اجازت بھی مل جائے، لیکن مولانا فضل الرحمان نے انکار کر دیا۔ انہوں نے کہا جی ہم آپ ڈیفینیٹلی وہ استعمال نہیں ہونا چاہتے، وہ ان کا ایک جو اختلاف رہا ہے پی ٹی آئی کے ساتھ اور عمران خان کے ساتھ وہ بہت ہی سخت اور بڑا ہارڈ سٹانس رہا ہے، تو وہ کہ اتنی جلدی اس میں تبدیلی آنا ویسے ہی جو ہے وہ غیر فطری ہے، تو یہ چیز سمجھ میں آنے والی ہے ہی نہیں ہے ویسے بھی۔ اور تیسری جو آپ سے اہم خبر ہم نے ڈسکس کرنی تھی وہ عمران خان صاحب کے چانسلر بننے سے متعلق تھی۔ آپ کو پتہ ہے کہ عمران خان صاحب اپنے دور حکومت میں بھی برطانیہ وغیرہ نہیں جاتے تھے، اور وہ یہ باتیں بھی کی جاتی تھی کہ شاید کسی نے روکا ہے انہیں برطانیہ جانے سے، اپنے بچوں سے بھی نہیں ملنے جاتے تھے، لیکن سینئر صحافی ابصار عالم صاحب کا نے یہ دعویٰ کیا ہے، بلکہ یہ ایک اپروچ ہے اس وقت کہ آپ کو یاد ہے ابراج گروپ کے عارف نقوی ہوتے تھے، ان کو اوپر ایک کیس بنا تھا منی لانڈرنگ اور کچھ فراڈ کا، اور انہیں لندن کے 2019 میں لندن کے ہیتھرو ایئرپورٹ سے جو ہے وہ گرفتار کیا گیا تھا، پھر امریکہ حوالگی کا بھی ان کا معاملہ چلا، تو اس میں عمران خان صاحب کا بھی نام آیا تھا کہیں نہ کہیں، کچھ منی پار کرنے میں کچھ اس طرح کے ایشوز تھے۔ تو بتایا یہ جاتا ہے کہ عمران خان صاحب برطانیہ جاتے اس لیے نہیں ہے کہ انہیں یہ ڈر تھا اس وقت بھی، شاید اس وقت بھی وہ ڈر ہے کہ وہاں پر ان کے جانے سے کہیں یہ کیس، ان کا جو فراڈ والا معاملہ ہے عارف نقوی کے ساتھ جو لنک ہے، وہ کہیں کھل نہ جائے، وہ اگر کھل گیا تو مسائل پیدا ہو سکتے ہیں۔ اب یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر عمران خان صاحب کا وہ اس کیس کا معاملہ وہاں پہ پینڈنگ ہے، تو وہ جو آکسفورڈ یونیورسٹی کے چانسلر کا معاملہ ہے کیا وہ ہوگا؟